अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज कुछ ज़िक्र हो जाए किस तरह गुज़श्ता 13-14 बरसों में चीन ने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के ज़रिए पै दर पे कामयाबियाँ हासिल की और दुनिया के तकरीबन हर कोने तक अपना पैगाम, अपने वसाइल और अपनी महारत पहुँचाई है। जबकि उसके मुकाबले में आप अमेरिका को देख लें, नेटो को देख लें, तो डोनाल्ड ट्रंप की वजह से अमेरिका और नेटो के जो बाकी इत्तेहादी हैं उनके दरमियान दरार भी पड़ गई है। इस वक्त कम से कम एक महाज़ाराई की सी सूरत हाल है और बहुत सारे वादे जो इन ममालिक ने अमेरिका की क़यादत में चीन का मुकाबला करने के लिए तरक्की पजीर मुल्कों के साथ किए थे, वो अभी भी हवा में हैं। अब आपको याद होगा कि जो 2012-13 में चीन ने अपना बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव शुरू किया। पहले इसका नाम था वन बेल्ट वन रोड, लेकिन बाद में इसको बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव करार दिया गया। अब ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग का एक बहुत बड़ा ये मंसूबा था और 2025 में इसमें कोई इस प्रोग्राम के तहत दुनिया भर में कोई 213 अरब डॉलर के नए मंसूबे शुरू किए गए और जहाँ जहाँ चीन को नज़र आया ज़रूरत महसूस हुई, उसने मकामी मुल्कों के साथ बातचीत करके वहाँ पे सरमायाकारी की और बुनियादी तौर पे इंफ्रास्ट्रक्चर में ये सरमायाकारी होती है, चाहे वो सड़कें हैं, चाहे टेली कम्युनिकेशन या कम्युनिकेशन के प्रोजेक्ट्स हैं, बंदरगाहें हैं, मास ट्रांजिट रेल जिसको कहते हैं उसके प्रोजेक्ट्स हैं। ढाका जैसे मुल्कों में इसकी बड़ी दरख्शंदा मिसाल है। पाकिस्तान में जो ऑरेंज लाइन जो है लाहौर में चल रही है, वो भी एक लिहाज से बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव या सी पैक के तहत मंसूबा सामने आया था। अब मुख्तलिफ जो मुल्कों में इस हवाले से जो तहकीक हो रही है उसके मुताबिक चीन की नई सरमायाकारी और तामीराती मुआहदों में इजाफे में जो चीज़ें सर फहरिस्त हैं वो हैं गैस के बड़े मेगा मंसूबे और ग्रीन पावर, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में और सोलर एनर्जी में चीन ने एक बहुत बड़ी सबकत हासिल कर ली है दूसरे मुल्कों के मुकाबले में। और गुज़श्ता साल यानी 2025 में चीन ने कोई 350 मुआहदे किए जो कि 2024 में 293 के मुकाबले में ज़ाहिर है ज़्यादा थे। यानी 293 मुआहदे 2024 में हुए और 2025 में 350 नए मुआहदे किए चीन ने। यानी जो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी कहते हैं बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत, वो बड़ी तेज़ी से जारी है। अब शी जिनपिंग जब आए थे तो वो अपने साथ 2012 में जब सदर बने तो अब ये कॉन्सेप्ट लेके आए कि दुनिया भर के साथ हमने जो रिश्ता उस्तवार करना है वो हमने इक्तिसादी ताउन के ज़रिए, कारोबार के ज़रिए, न कि फ़ौजी क़ुव्वत से। तो इसी वजह से अगर आप देखें तो इस वक्त चीन को दुनिया का सबसे बड़ा दो तरफ़ा क्रेडिटर कहा जाता है। यानी वो कर्ज़ उसने इतना दिया है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत, कोई 150 ममालिक हैं जहाँ पे उसके ये मंसूबे चल रहे हैं और इसके मजमूई मालियत जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के मंसूबों की पहुँच गई है अफ्रीका और एशियाई ममालिक में, वो कोई 1400 अरब तक पहुंच चुकी है मजमूई तौर पे जब से ये प्रोग्राम शुरू हुआ है। और 2025 में जो मंसूबे अरबों डॉलर के शुरू हुए उसमें सर फहरिस्त पेट्रोकेमिकल था, गैस डेवलपमेंट, नाइजीरिया में ओडिगेबन गैस रेवोल्यूशन इंडस्ट्रियल पार्क और इसी तरह इंडोनेशिया में एक पेट्रोकेमिकल प्लांट लगाया गया और बहुत सारे जितने भी जनूबी एशियाई ममालिक हैं उसमें जो सरमायाकारी का सिलसिला था बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत वो मुसलसल जारी रहा। और ये बुनियादी तौर पे 2012-13 में एक चीनी प्रोफेसर ने ये कहा था कि हम तरक्की की उस मंजिल पे पहुंच गए हैं कि जिसके बाद अब हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है कि हम अपने अड़ोस पड़ोस को भी तरक्की करने में मदद दें, क्योंकि कन्फ्यूशियस उनका एक फ़िलासफ़र था बहुत पुराना, उसका एक ख्याल था कि अगर आपका पड़ोसी अदम
غیر مستحکم ہوگا, آپ کا پڑوسی غریب ہوگا, تو پھر آپ بھی ترقی ایک خاص حد تک کی ترقی کر سکتے ہیں, اس سے آگے نہیں جا سکیں گے. تو اسی سوچ کو شی جن پنگ نے آگے کرتے ہوئے بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کی بنیاد رکھی. اب یہ تو تھا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے تحت کہ 1.4 ٹریلین یا 1400 ارب ڈالر مالیت کے معاہدے ایشیائی اور افریقی ممالک میں چین کر چکا ہے, اور ان پہ عمل درآمد جاری ہے. کئی منصوبے اس میں مکمل بھی ہو چکے ہیں. اس کے مقابلے میں آپ کو یاد ہوگا 2021 میں امریکی صدر جو بائیڈن اور کچھ جو دوسرے ان کے قریبی ساتھی ہیں, G7 ممالک کا جو گروپ ہے, وہ اکٹھے ہوئے 2021 میں, اور انہوں نے جب دیکھا کہ چین کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو بڑے دن دوگنی رات چوگنی ترقی کر رہے ہیں, لوگ اس کی طرف کھنچے چلے جا رہے ہیں, وہ ممالک جن کو ضرورت تھی غیر ملکی سرمایہ کی اور مہارت کی, ٹیکنالوجی کی, وہ چین کی طرف جا رہے تھے. تو اس میں G7 کے ممالک نے سوچا کہ چلیں ہم بھی اپنا اس کے ایک مقابلے میں ایک پروگرام پیش کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ بلڈ بیک بیٹر ورلڈ, اس کا نام رکھا بلڈ بیک بیٹر ورلڈ, اور نام اس کو دیا گیا B3W. اور اس میں یہ جون 2021 میں اس کا اعلان ہوا اور کہا گیا کہ ابتداً ہم اس پہ 40 ارب ڈالر دنیا کے مختلف ممالک میں ضرورت کے جو منصوبے ہیں وہاں پہ لگائیں گے. لیکن آج تک 2021 جون میں بلڈ بیک بیٹر ورلڈ یا B3W کا اعلان ہوا, مگر آج تک اس پہ کوئی مشکل سے 56-50 ملین کے قریب ڈالر کے قریب اس پہ کچھ خرچ ہو چکا ہے. اور بلکہ کہاں ایک اعداد و شمار کہیں سے جو مجھے حاصل ہوا وہ یہ تھا کہ عملی سرمایہ کاری جو ہے وہ 6 ملین ڈالر سے بھی زیادہ نہیں ہو سکی ہے. اور اس میں بڑا صاف ظاہر ہوتا ہے کہ بلڈ بیک بیٹر ورلڈ یا B3W کے تحت مغربی ممالک نے چین کا مقابلہ کرنے کے لیے اعلانات تو بہت کیے, لیکن جو بائیڈن کی روانگی کے ساتھ ہی چونکہ وہ اس طرح اس مومنٹم کو برقرار نہیں رکھ سکے, اور پھر مغربی ممالک جو ہیں خاص طور پہ ممالک ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں. یوکرین کی جنگ میں وہ پہلے ہی ساتھ مصروف ہو چکے ہیں, تو تمام تر توجہ ان کی یوکرین کی جنگ پہ چلی گئی, اور جتنے بھی وسائل مہیا تھے وہ زیادہ تر یوکرین کی مدد میں انہوں نے صرف کر دیے, اور بلڈ بیک بیٹر ورلڈ بھلا گئے, جس کی وجہ سے جیسے میں نے بتایا ایک ذریعے سے مجھے یہ پتہ چلا کہ مشکل سے 6 ملین ڈالر خرچ ہوئے, اور وہ بھی شاید کوئی فیزیبلٹی اسٹڈی وغیرہ تھی. اس سے بات آگے نہیں بڑھ سکی, اور اس سے ایک بنیادی سبق ہے تمام اقوام کے لیے کہ اگر آپ کسی چیز پہ یقین رکھتے ہیں, اگر آپ ملٹی پولیرٹی یا ملٹی لیٹرلزم یا کثیر القومی میکنزمز پہ یقین رکھتے ہیں, تو اس کے لیے آپ کو پھر سر جھکا کے خلوص نیت کے ساتھ, اور جو آپ کے پاس مہیا وسائل ہوتے ہیں وہ دوسروں کے لیے وقف کر کے اگر آپ اپنی ترقی چاہتے ہیں, ان کی بھی ترقی اپنی بھی ترقی, پھر آپ کہیں سے کہیں پہنچ سکتے ہیں. صرف دعووں سے, سیاسی بنیاد پہ کیے گئے دعووں سے, نعروں سے نہ امریکہ نے کچھ حاصل کیا, نہ یورپ کچھ حاصل کر سکا, بلکہ الٹا خود امریکہ اور یورپی ممالک کے درمیان اس وقت ایک بڑی ٹھن گئی ہے, وہ بھی ٹیرف کے مسئلے پہ, وینزویلا کے مسئلے پہ میرا خیال ہے, کیونکہ وہاں تو جس اصول پہ امریکہ اور یورپی یونین نے یوکرین میں مداخلت کی اور اتنا شور مچایا, اسی اصول کی بہت زیادہ ننگی جارحیت جس کو کہتے ہیں, اس مخالفت کرتے ہوئے, اس کی پامالی کرتے ہوئے وینزویلا کے صدر کو اغوا کیا گیا. اس میں کوئی اب بتایا گیا کہ 32 کے قریب کیوبا کے خصوصی کمانڈوز تھے, اس آپریشن کے دوران وہ بھی مارے گئے. تو فوجی قوت کے ذریعے آپ نفرتیں بوتے ہیں, آپ لوگوں کو خود سے بدگمان کرتے ہیں, بدظن کرتے ہیں, آپ طویل المیعاد آپ کا فائدہ کچھ حاصل نہیں ہوتا. جبکہ چین نے اس کے مقابلے میں خاموش اقتصادی سفارتکاری کی بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے ذریعے, اور اس کی وجہ سے ایشیا اور افریقہ میں دور دور تک اس کا جو فٹ پرنٹ ہے وہ آج پھیل چکا ہے. بہت بہت شکریہ.